अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानीज जिन्हें ओवरसीज पाकिस्तानीज भी कहा जाता है, आज उन्होंने कमाल कर दिया है। आज उन्होंने ये साबित कर दिया है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को ईंधन फराहम करने में उनका बहुत बड़ा रोल है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ आज सरवाइव कर रही है, या आज फाइट कर रही है, या आज डोमिनेट कर रही है, तो उसमें सबसे बड़ा रोल ओवरसीज पाकिस्तानीज का है और अमेरिकन पाकिस्तानीज इसमें सर फहरिस्त हैं। आज उन्होंने जो किया है उसके बाद तो जनाब ना सिर्फ अमेरिका में एक इस्तराब तारी हो गया है, बल्कि पाकिस्तान में जनाब पाकिस्तान की शहबाज हुकूमत की चीखें निकल गई हैं। दोस्तों, एक एक चीज आपको बताऊंगा कि पाकिस्तानियों ने क्या किया है, फिर हुकूमत का इस पे क्या रद्द-ए-अमल आया है सामने, सब चीजें आपको बताऊंगा और साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि इसके पाकिस्तान की हुकूमत पर इंपैक्ट्स क्या पड़ेंगे। दोस्तों, खबरें इंतहाई हैरानकुन और चौंका देने वाली हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। कुछ विजुअल्स भी हैं, कुछ वीडियोस भी हैं, उनके हवाले से भी आपसे बात होगी। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को लाजमी दबा दें। एक बात जो मैं आपसे हमेशा कहता हूं कि ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये प्रोपेगेंडा मशीन बना हुआ है, ये कंट्रोल्ड है और ये डिसइंफॉर्मेशन का जरिया है, ना कि इंफॉर्मेशन का। क्यों? क्योंकि आज मैं इसको आपके सामने प्रूव भी करूंगा और आपको नजर भी आएगा कि ये किस तरह से एक जमात को टारगेट किए हुए है और इसकी आड़ में ये वारदातियां किस तरह से वारदातें डालते हैं। तो मेरे ख्याल में स्टार्ट यहीं से कर लेते हैं। दोस्तों, हुआ क्या है, पाकिस्तान में जो हालात हैं, जो पाकिस्तान में इलेक्शन में रिगिंग हुई है और फिर रिगिंग के बाद फिर यहां पर पाकिस्तान में उस पर कोई फैसला नहीं हो पा रहा। जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का इशू है सीटों का, उनकी सीटें बनती हैं, नहीं बनती, नहीं बनती तो ना सही, बनती हैं तो उनको दी जाए। एटलीस्ट उनका फैसला तो होना चाहिए ना। उनको लटका के रखा हुआ है और इसमें कोई बईद नहीं तो कि ये अगले साल 6 महीने या फिर 2 साल तक इसी तरह लटका के रखा जाए, या फिर हुकूमत गुजर जाए, ये पूरा टेन्योर गुजर जाए, इसका फैसला ना हो सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती है कि इसका जल्द अज जल्द फैसला हो और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुसलसल दबाव बढ़ाए जा रही है इस हुकूमत पर, ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि असम्बलियों के अंदर भी, असम्बलियों के बाहर भी, और इनलैंड भी, और ओवरसीज पाकिस्तानीज जो हैं उनका तो इसमें बहुत बड़ा रोल है। ना सिर्फ वो फाइनेंशियली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फ्यूल कर रहे हैं, बल्कि वो मॉरली भी कर रहे हैं और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए दुनिया भर में आवाज भी उठा रहे हैं। आज जनाब उन्होंने कमाल कर दिया है। किया यह है कि अब जो हुकूमत वजूद में आई है, ये IMF के पास जा रही है, IMF से कर्जा लेने के लिए, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती है कि जब तक मुल्क में जो धांधली हुई है इलेक्शंस में, इसकी तहकीकात नहीं हो जाती, ये सारा मामला क्लियर नहीं हो जाता, तब तक किसी को हुकूमत बनाने का हक नहीं है। और फिर वो हुकूमत IMF से कर्जा भी ना ले। क्यों? क्योंकि इसमें IMF ने तहरीक इंसाफ से यकीन दहानी ली थी कि, और यकीन दहानी करवाई भी थी कि पाकिस्तान में इलेक्शंस फ्री एंड फेयर होंगे। इसी यकीन दहानी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हामी भरी थी कि ठीक है, आप पाकिस्तान को लोन दें। लेकिन एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक चूंकि इलेक्शंस नहीं हुए पाकिस्तान में, तो अब आगे IMF को इस हवाले से इमरान खान साहब खत भी लिख चुके हैं और ये कह चुके हैं कि पाकिस्तान को लोन देने से पहले आप ये मुतालबा करें कि पाकिस्तान में जो इलेक्शंस हुए हैं या सारा ये जो क्योस है, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन नहीं। अच्छा, इस बारे में इमरान खान साहब ने तो एक खत लिखा, लेकिन जो अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानीज हैं, जो अमेरिकन पाकिस्तानीज हैं, उन्होंने क्या किया जनाब, रमजान का महीना रोजे के साथ जाके IMF के दफ्तर के बाहर बैठ गए। अच्छा, आपको थोड़ा सा मैं उसका वो जियोग्राफिकल जो उसका स्ट्रक्चर है बताता चलूं कि ये IMF का दफ्तर है और सामने ही वर्ल्ड बैंक का दफ्तर है, तो वहां पर जाके बैठ गए। अच्छा, जब बैठ गए तो 2 चीजें नजर आई वहां पर, बड़ी हैरान कुन, जिससे यह भी वाजे हो गया कि ये लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट क्यों करते हैं, और जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उनका बहुत बड़ा तबका, बल्कि मेजॉरिटी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट क्यों करती है। PMLN हो गई या पीपल्स पार्टी या दीगर जमातों, उनको ओवरसीज सपोर्ट नहीं करते, क्या वजह है? तो वो वजह भी आज सामने आई है।
تو وہ بھی آپ کو پتا چل جائے گا۔ ہوا یوں کہ وہ لوگ جا کے باہر بیٹھ گئے IMF کے باہر، اور ان کی ڈیمانڈ کیا تھی اور میڈیا کیا بتا رہا ہے، پہلے اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ ان کی ڈیمانڈ تھی کہ جناب وہ مظاہرہ کیا انہوں نے، وہاں جا کے بیٹھ گئے اور انہوں نے کہا کہ جی اب پاکستان کو جو لون دینے جا رہے ہیں آپ، اس حوالے سے جناب آپ پہلے تو ان سے تحقیقات کا مطالبہ کریں، جس کی آپ نے ہمیں یقین دہانی کروائی تھی کہ بھائی ریگڈ الیکشن ہے پاکستان میں، اور اس الیکشن کی تحقیقات کریں، ان کے نتائج، ورنہ کیونکہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ پاکستان کے حالات، پاکستان میں اسٹیبلٹی کے ساتھ جو ہیں یہ جڑی ہوئی ہیں، لازم و ملزوم ہیں۔ IMF یہ کہتا ہے کہ ہم لون تب دیں گے جب پاکستان میں سرٹینٹی ہوگی، جب پاکستان میں ایک اسٹیبلٹی ہوگی، جب پاکستان میں امن ہوگا، چیزیں سموتھ چلیں گی۔ لیکن جب تک اس طرح کی حکومتیں بنتی رہیں گی اور ایک جماعت کو کھڈے لائن لگایا جائے گا، دیوار کے ساتھ لگا کر اس کا مینڈیٹ چھینا جائے گا، تو کیا وہ آرام سے بیٹھ جائے گی؟ تو پاکستان تحریک انصاف والے بیسیکلی اب بھی وہی کہہ رہے ہیں، اور خان صاحب نے خط میں بھی یہی کہا کہ بھائی اگر یہ معاملہ حل نہیں ہوگا تو ہم سکون سے نہیں بیٹھیں گے۔ لہٰذا ہم آپ سے کہتے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں سکون ہو تو پاکستان کے جو سیٹ اپ ہے، جو سسٹم ہے، اس سے آپ ڈیمانڈ کریں کہ پاکستان کی گورنمنٹ سے ڈیمانڈ کریں کہ اس کی تحقیقات ہوں دھاندلی کی، پھر ہم سکون سے بیٹھیں گے، ورنہ نہیں بیٹھیں گے۔ تو یہی ڈیمانڈ لے کر پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں، اوورسیز امریکن سپورٹرز جو USA میں رہتے ہیں، وہ چلے گئے IMF کے دفتر کے باہر، اور IMF کے دفتر کے باہر جا کے مظاہرہ کیا اور بیٹھ گئے۔ اور جو وہاں پر بڑی زبردست چیز دیکھنے میں آئی وہ یہ کہ وہاں پر وہ لوگ بیٹھے ہیں، وہیں پر افطاری کر رہے ہیں۔ اب IMF کے دفتر کے بالکل ہیڈ آفس کے سامنے بیٹھ کے لوگ افطاری کر رہے ہیں، یہ کھانے لگے ہوئے ہیں، یہ شربت، یہ وہ۔ اچھا، وہاں پر پولیس بھی سائڈ پہ کھڑی ہے، مجال ہے جو کسی نے ان کو ایک تنکا بھی اٹھا کے مارا ہو، کسی نے ایک دھکا بھی دیا ہو کہ بھائی یہاں پر کیوں پروٹیسٹ کر رہے ہو۔ پولیس بھی سامنے کھڑی ہے، سکون سے کھڑی ہے، پولیس بھی دیکھ رہی ہے کہ جب تک وائلیشن نہیں کرتے، پیسفل پروٹیسٹ کر رہے ہیں، یہ ان کا ڈیموکریٹک رائٹ ہے۔ تو یہ وجہ ہے کہ اس طرح سے رائٹس کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے، یعنی جو آئین میں، ان کے آئین اور قانون میں رائٹس لکھے ہیں وہ وہاں کے شہریوں کو ملتے ہیں، اور اوورسیز پاکستانی ان کا بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بھی وہی چیزیں ہوں، رول آف لا ہو، اور جو بیسک فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جو ڈیموکریٹک رائٹس ہیں عوام کے، وہ ملے، انصاف ملے، جو دوسری کنٹریز میں دیکھتے ہیں وہ چاہتے ہیں پاکستان میں بھی ملے۔ پاکستان میں اس کی بات عمران خان صاحب کرتے ہیں، تو اس وجہ سے وہ عمران خان صاحب کو لائک بھی کرتے ہیں، سپورٹ بھی کرتے ہیں۔ خیر جناب، انہوں نے جناب مظاہرہ کیا، زبردست کیا، اب صحیح یا غلط یہ الگ بات ہے، لیکن ان کا رائٹ ہے، انہوں نے کیا۔ تو میڈیا اس کو یہ کہہ رہا ہے کہ جناب مظاہرہ اس لیے کیا کہ IMF سے ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ پاکستان کو قرضہ نہ دیں یا پھر کڑی شرائط رکھیں پاکستان کے ساتھ۔ یہ آپ کا میڈیا یہ موقف اپنا رہا ہے، یہ نیریٹو بنا رہا ہے، اور یہ بالکل جھوٹا نیریٹو ہے پاکستان تحریک انصاف کا۔ کسی آپ ورکر سے، وہاں پر موجود کسی بندے سے آپ پوچھ لیں، آپ رینڈملی پوچھ کے دیکھ لیں کہ کیا ایسی کوئی شرط تھی، کوئی ایسی ڈیمانڈ تھی کہ جناب آپ یہ پاکستان کو قرض دیں ہی نہ، یا پھر کڑی شرائط رکھیں جس سے پاکستان کی اکانومی کمزور ہو۔ تو حکومت کی جناب یہاں پر چیخیں نکل رہی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ملک دشمن ہے، یہ پاکستان کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں، اور یہ پاکستان کو دیوالیہ کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کی امداد رکوانا چاہتے ہیں۔ اس سلسلے میں وزیر اطلاعات ہیں عطا تارڑ صاحب، انہوں نے بھی جناب پریس کانفرنس کی ہے، اور وہی جو میڈیا زبان بول رہا ہے وہی وہ بھی بول رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ غلط کر رہی ہے، یہ مظاہرے نہیں کرنا چاہیے تھے، جبکہ ان کا یہ ڈیموکریٹک حق ہے۔ تو اس کے اب اثرات اس کے کیا ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ڈیولپ کنٹریز ہیں اور رول آف لا پہ چلنے والی کنٹریز ہیں۔ اب IMF اس کو کس طرح سے لیتا ہے اور یہ سارے معاملات کس طرح سے ہوتے ہیں، چونکہ ابھی یہ مظاہرہ ہوا ہے، آنے والے وقت میں اس کے اثرات بہرحال ضرور نظر آئیں گے کسی نہ کسی صورت۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ رائے گاں جائے گا، یہ چیخیں ایویں ہی نہیں نکل رہی، کوئی تو ان کا اثر ہوا ہے نا۔ تو دوستو یہ چینل آپ کا اپنا ہے، اسے سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے، اور مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔